तहरीक इंसाफ की आला हुकाम के साथ क्या डील हो रही है? जज साहब ने तहरीक इंसाफ की उम्मीदों पर कैसे पानी फेर दिया? चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने यह कहा है कि ईद कुर्बान के बाद तहरीक इंसाफ के मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर कर दिए जाएंगे। इमरान खान साहब की सियासत ये रही है कि इदारों को टारगेट किया जाए। तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के तर्ज सियासत से पसपाई अख्तियार करने जा रही है। नाज़रीन, खबर यह है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी PTI इमरान खान के तर्ज सियासत से पसपाई अख्तियार करने जा रही है? तहरीक इंसाफ की आला हुकाम के साथ क्या डील हो रही है? इस खबर की डिटेल प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे, लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज सुप्रीम कोर्ट की दहलीज पर जो हाथ खड़े किए गए और फिर जो उम्मीदें वाबस्ता की गई PTI की जानिब से, जज साहब ने तहरीक इंसाफ की उम्मीदों पर कैसे पानी फेर दिया, इन तफसीलात से अपने व्लॉग का आगाज करेंगे। तो प्रोग्राम से पहले आपसे दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट की बात कर लेते हैं कि वहां पर तहरीक इंसाफ ने हाथ क्यों खड़े किए हैं। मामला नाज़रीन ये है कि तहरीक इंसाफ गई तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट थी और हाई कोर्ट में मुद्दा ये रखा तहरीक इंसाफ ने जजेस के सामने कि इमरान खान साहब को हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए, और हॉस्पिटल भी प्राइवेट, अल शिफा, पिम्स में नहीं। और दूसरा तहरीक इंसाफ का मुतालबा यह था कि इमरान खान साहब का उनके ज़ाती मुआलजीन से मुआयना करवाया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच बना जिसमें अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब थे, जस्टिस खादम हुसैन सोमरो साहब थे। एक दिन समाअत हुई, दूसरे दिन समाअत हुई, कुछ तारीखें भी मिली। अल्टीमेटली जो रिमार्क्स थे जज साहबान के, उन रिमार्क्स पर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी मुतमईन नजर आई। लेकिन जब अदालत की जानिब से मुकदमे का फैसला सुनाया गया जिसमें यह कहा गया कि एक नया मेडिकल बोर्ड बनाया जाए और वो इमरान खान साहब का डयाला जेल में जाके एग्जामिनेशन करे, और उस मेडिकल बोर्ड में इस्लामाबाद के जो चीफ कमिश्नर हैं वो गैर जानिबदार जजेस को भी शामिल करें। जो पहले वाले डॉक्टर्स हैं उनके साथ मजीद जजेस को भी शामिल किया जाए। अब वो बोर्ड बना, बोर्ड ने जाके इमरान खान साहब का मुआयना किया और बोर्ड की तरफ से, डॉक्टर की तरफ से इमरान खान साहब को हॉस्पिटल मुंतकिल करने की कोई रिकमेंडेशन नहीं दी गई। उसके बाद ये होता है कि तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से रिजू किया। सुप्रीम कोर्ट में एक पटिशन दायर की गई इसी मामले पे कि खान साहब को प्राइवेट हॉस्पिटल और ज़ाती मुआलजीन से उनका मुआयना करवाया जाए। सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने इस दरख्वास्त को एतराज़ात लगा के वापस कर दिया। आज ये हुआ है कि वो जो एतराज़ात के साथ तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट से जो वापस की गई थी, मुस्तरद की गई थी, उन एतराज़ात को इमरान खान साहब ने, तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है, जिसमें यह कहा गया है कि रजिस्ट्रार ऑफिस के लगाए गए जो एतराज़ात हैं बिला जवाज़ हैं। रजिस्ट्रार ऑफिस ने अपने अख्तियारात से तजावुज़ किया है। दरख्वास्त के काबिल समाअत होने का फैसला ये रजिस्ट्रार का अख्तियार नहीं, ये बेंच का अख्तियार है, जजेस का अख्तियार है। तो लिहाजा जो एतराज़ात लगाए गए हैं उन एतराज़ात को रिमूव करके हमारी दरख्वास्त को समाअत के लिए फिक्स किया जाए। अब ये दरख्वास्त कब समाअत के लिए मुकर्रर की जाएगी, किस बेंच के सामने, इसके साथ एक और नुक्ता भी जुड़ा है, एक और डेवलपमेंट भी जुड़ी है। गुज़िश्ता रोज सलमान कमरानी साहब जो कि 190 मिलियन पाउंड केस में हाई कोर्ट के सामने पेश हुए थे, उस केस की समाअत के बाद या वहां पे आर्गू करने के बाद राजा साहब ने चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के साथ मुलाकात की और वहां पे आके उन्होंने इस्तदा ये की बकौल राजा साहब के ही कि एक तो जो खान साहब की मुलाकातों पे बंदिश है, हमारी जो कंटेम्प्ट की हाई कोर्ट में दरख्वास्त थी वहां पे सुनवाई नहीं हुई, तो हमने सुप्रीम कोर्ट में वो फैसला चैलेंज किया था। एक तो वो मुकदमा ज़ेर इल्तवा पड़ा है मुलाकातों पे बंदिश वाला, और जो बाकी मुकदमात हैं वो भी मुलाकात में राजा साहब ने कहा कि चीफ साहब से दरख्वास्त की है कि उन्हें समाअत के लिए मुकर्रर करें। तो राजा साहब के ही बकौल चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने यह कहा है कि ईद कुर्बान के बाद तहरीक इंसाफ के मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर कर दिए जाएंगे। तो ये जो आज चैम्बर अपील फाइल की गई है, रजिस्ट्रार ऑफिस का फैसला चैलेंज किया गया है, ये और जो दीगर जो इमरान खान साहब के मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़े हैं, एक्सपेक्टेड है कि ईद कुर्बान के बाद, बकरीद के बाद ये सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर किए जाएंगे और अदालत उज़्मा के फैसले भी सामने आएंगे।
لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو تحریک انصاف کے خلاف، عمران خان صاحب کے خلاف اور کچھ لوگوں کے خلاف جو فارن فنڈنگ کا مقدمہ ہے، اس کی آج اسلام آباد کی مقامی عدالت میں سماعت ہوئی ہے۔ اور آج کی سماعت میں جو فارن فنڈنگ میں تحریک انصاف کے جو 2 ایکیوز ہیں، جس میں فیصل قاضی صاحب ہیں، سراج احمد صاحب ہیں، عمران خان صاحب بھی ایکیوز کے طور پہ ان کا نام شامل ہے، جج صاحب نے ان دونوں ملزمان کی جو ضمانتیں ہیں ان کو کنفرم کر دیا ہے۔ اور یہ جج صاحب نے گزشتہ سماعت پہ بتا دیا تھا کہ آج 21 مئی کو جو ملزمان ضمانت کے لیے آئے تھے ان کی کنفرمیشن کا ہم فیصلہ کر دیں گے کہ کنفرم ضمانتیں ہو سکتی ہیں یا نہیں ہو سکتی۔ لیکن ساتھ میں جو پچھلی چند سماعتوں سے تحریک انصاف عمران خان کے خلاف جو چلان آیا تھا فارن فنڈنگ کا، جس کی سکروٹنی چل رہی تھی، وہ سکروٹنی کا پروسیس بھی مکمل ہو چکا ہے۔ پراسیکیوٹر کی طرف سے کہا گیا کہ چونکہ چلان آ چکا ہے، سکروٹنی کی جا چکی ہے، تو پی ٹی آئی اور عمران خان اور دیگر ملزمان کے خلاف ٹرائل پروسیڈ کیا جائے، عدالتی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے۔ تو جو تحریک انصاف کے وکیل تھے فتح اللہ برقی صاحب، ان کی طرف سے عدالت سے استفسار کیا گیا کہ چلان جب آ چکا ہے، سکروٹنی ہو چکی ہے، تو پھر آپ عمران خان صاحب کو آئندہ سماعت پہ فزیکلی طلب کر لیں، عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیں۔ جج صاحب نے ان سے کہا، عبدالغفور کاکڑ صاحب نے، کہ میں چلان کو دیکھ لیتا ہوں، ملزمان کے نام بھی دیکھ لیتا ہوں، لیکن شاید ہمیں جو آئندہ سماعت ہے جو کہ 3 جون کو ہونا ہے، جج صاحب نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں یہ سماعت اڈیالہ جیل میں کرنا پڑے۔ یعنی پی ٹی آئی یہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی یا یہ خواب اپنی آنکھوں میں سجا کے بیٹھی تھی کہ فارن فنڈنگ کیس میں جج صاحب جو ہیں عمران خان صاحب کو ذاتی حیثیت میں طلب کرنے کی ڈائریکشن دیں گے، پولیس کو حکم دیں گے کہ عمران خان صاحب کو عدالت میں پیش کیا جائے، لیکن جج صاحب نے آگے سے کہہ دیا کہ آئندہ سماعت ممکن ہے کہ ہمیں اڈیالہ جیل میں کرنا پڑے۔ تو یہاں پر بھی تحریک انصاف کے لیے، عمران خان صاحب کے لیے اچھی خبر نہیں، نہ ویڈیو لنک کی انہوں نے بات کی جج صاحب نے، نہ ذاتی حیثیت میں پیش کرنے کی بات کی، بلکہ جج صاحب نے کہا کہ سماعت اڈیالہ جیل میں کرنا پڑے۔ اب آ جاتے ہیں جو ڈیل سے متعلق آج ایک خبر انصار عباسی صاحب نے دی ہے۔ اب جو انصار عباسی صاحب کا آرٹیکل ہے کہ تحریک انصاف کے پس پردہ بات چیت چل رہی ہے، سیاسی رابطے چل رہے ہیں، یہ خبر تو چلیں ٹھیک ہے، لیکن اس خبر کے اندر ایک اور خبر بھی چھپی ہوئی ہے۔ اب وہ خبر کیا ہے؟ کیونکہ انصار عباسی صاحب کے آرٹیکل کے مطابق تحریک انصاف کے جو مفاہمت کے معاملات ہیں، ملاقاتوں سے متعلق، سیاست سے متعلق، وہ طے پا گئے ہیں، لیکن خان صاحب کا طرز سیاست کیا ہے جس پر پھر پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ پیچھے ہٹنا پڑے گا، پیش قدمی کی بجائے سرنڈر کرنا پڑے گا۔ عمران خان صاحب کی سیاست یہ رہی ہے کہ اداروں کو ٹارگٹ کیا جائے، اداروں کی شخصیات کو ٹارگٹ کیا جائے، ان پہ الزامات لگائے جائیں۔ یہ خان صاحب کے آپ بیانات نکال کے دیکھیں، جیل میں جانے سے پہلے، سزاؤں سے پہلے، یا جیل میں، اڈیالہ جیل میں قید ہونے کے باوجود بھی جو عمران خان صاحب کے بیانات آتے رہے، خان صاحب مزاحمت کی سیاست لے کے چلتے رہے، قومی سلامتی کے اداروں، ان کے سربراہان کو ٹارگٹ کرتے رہے، اور پورا مقصد کیا تھا کہ میرے ساتھ بیٹھ کے ڈیل کریں۔ اب اداروں کی طرف سے تو کہہ دیا گیا کہ آپ جانیں، سیاسی لوگ جانیں، سیاسی لوگ بیٹھ کے آپس میں سیاسی معاملات کا حل نکالیں، لیکن انصار عباسی صاحب کی جو خبر ہے کہ جو پی ٹی آئی کو کہہ دیا گیا ہے کہ ایک تو آپ نے ریڈ لائن کو کراس نہیں کرنا، قومی سلامتی کے اداروں کو ٹارگٹ نہیں کرنا، ان کے سربراہان کو آپ نے ٹارگٹ نہیں کرنا، منظم قافلے لے کے، منظم لانگ مارچ لے کے آپ کو اسلام آباد آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ آپ آ سکتے ہیں، لیکن یہ قافلے، یہ لانگ مارچ، اس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف عمران خان صاحب کے طرز سیاست سے پسپائی اختیار کرنے جا رہی ہے اور ایک ڈیل کرنے جا رہی ہے، اور اس ڈیل میں جو خان صاحب کیا کرتے تھے، اداروں کو ٹارگٹ کرو، انہیں برا بلا کہو، ان کے اداروں کو برا بلا کہو، ہجوم لے کے اسلام آباد پہ، کیپٹل سٹی پہ چڑھ دوڑو، اس طرز سیاست سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کے لیے انصار عباسی صاحب کی خبر کے مطابق تیار ہو چکی ہے، معاملات طے پا چکے ہیں۔ اور ان معاملات کی روشنی میں جو بشرا بی بی صاحبہ کی بیٹی ہیں، ان کی ملاقات ہو سکتی ہے اپنی والدہ بشرا بی بی سے، اور عمران خان صاحب سے، ان کی بہن
نورین خانم کی ملاقات کروانے کے اوپر بھی غور کیا جا رہا ہے. دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں اس سلسلے میں کیا ڈیولپمنٹ یا کیا بڑی خبر سننے کو ملتی ہے. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.